बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। सीरीज़ चल रही है लिटरेरी टर्म्स। आज 5th वीडियो है। स्टार्ट करते हैं आज की पहली टर्म से। अरिस्टोटेलियन। फर्स्ट टर्म इज अरिस्टोटेलियन। इट मीन्स परटेनिंग टू द आइडियाज ऑफ अरिस्टोटल। पहला तो इसका ये मतलब है। सेकंड इसका ये मतलब है कि इसने क्या किया था, एम्पिरिकल क्रिटिसिज्म। पोएटिक्स से स्टार्ट होता है लिटरेचर में एम्पिरिकल क्रिटिसिज्म। तो अरिस्टोटल के स्टाइल पर लिखना या अरिस्टोटल की तरह एम्पिरिकल क्रिटिसिज्म को यूज़ करना, दोनों चीज़ें क्या कहलाएंगी, अरिस्टोटेलियन। बाद में शिकागो अरिस्टोटेलियन, ये कुछ राइटर्स थे जिन्होंने एम्पिरिकल क्रिटिसिज्म को उसी तरह से इम्प्लीमेंट किया, उसी तरह से इस्तेमाल किया जिस तरह से इस्तेमाल किया था अरिस्टोटल ने। तो ये लोग फिर अपने आप को शिकागो अरिस्टोटेलियंस कहते थे। सेकंड टर्म है आर्टिफिस। स्किल ऑफ अ राइटर और अ वर्क। आर्टिफिस का पहला मतलब क्या है कि एक राइटर अपनी स्किल की बुनियाद पर एक अफसाना लिखता है, एक स्टोरी लिखता है। दूसरा, ये रिफर करता है बजाते खुद अ पीस ऑफ आर्ट को, अ पीस ऑफ लिटरेचर को, कोई कहानी, कोई अफसाना जो शाहकार हो। तो पहला मतलब क्या है कि राइटर के लिखने की सलाहियत, क्योंकि वो एब्स्ट्रैक्ट लिखता है लेकिन इस तरह से लिखता है कि वो रियल लगने लगता है। दूसरा, एक बेहतरीन शाहकार किस्म का पीस ऑफ राइटिंग बजाते खुद भी क्या कहलाता है, आर्टिफिस। इसका तीसरा मतलब यह है कि आर्टिफिस मीन मैन मेड वर्ल्ड। लिटरेचर की दुनिया रियल वर्ल्ड नहीं है, इट इज़ मैन मेड वर्ल्ड। हम इसे क्या कहते हैं, मैन मेड क्रिएटेड फिक्शन। ये एक इंसानों की ज़हनी तख्लीक की आबाद की हुई दुनिया है, ये इमेजिनेशन की दुनिया है जो इंसानों ने लिखत के ज़रिए, राइटिंग के ज़रिए आबाद की। और इसमें रीडर के पास चॉइस है कि वो हंसना चाहता है तो वो स्टोरी पढ़ ले, रोना चाहता है तो उस टाइप की स्टोरी पढ़ ले। आपके पास एज अ रीडर चॉइस है कि आप इस दुनिया से क्या लेना चाहते हैं। और ये उस रियल वर्ल्ड के बिल्कुल उलट है जहाँ पर शायद आपकी चॉइस बहुत लिमिटेड है। तो लिटरेचर में आपकी चॉइस जो है वो लिमिटेड नहीं है, इट्स अप टू यू। तो आर्टिफिस के ये 3 मतलब हैं। नंबर 3, असाइड। अ कैरेक्टर स्पीक्स ऑन द स्टेज। एक किरदार स्टेज पर आकर बोलता है। किस तरह से बोलता है, सम हियर हिम एंड अदर्स डू नॉट। कुछ कैरेक्टर उसे सुनते हैं और बाकी साइड पे हो जाते हैं। इसका फंक्शन क्या है, रिवील्स अ कैरेक्टर्स व्यूज। ये कैरेक्टर के अपने ख्यालात, अपने नज़रियात, उसका जो इनर माइंड है उसको रिवील करता है। और मज़ीद क्या है, ड्रामेटिक आयरनी क्रिएट करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। नंबर 4 है एसोसिएशन। सबसे पहले इसे यूज़ किया था जॉन लॉक ने। यह है क्या, मेंटल कनेक्शन बिटवीन ऑब्जेक्ट एंड आइडियाज, अ वे टू एक्सप्लोर सबकॉन्शियस। ये जहन का एसोसिएशन है, ताल्लुक है, कनेक्शन है आइडियाज़ के साथ, ऑब्जेक्ट के साथ। ठीक है, ये टेक्निक यूज़ क्यों की जाती है, ये टेक्निक यूज़ की जाती है इनर सबकॉन्शियस माइंड को एक्सप्लोर करने के लिए कि एक कैरेक्टर के सबकॉन्शियस माइंड में क्या चल रहा है। पहले एक लेसन होता था मैट्रिक में, द लास्ट लीफ, आखिरी पत्ता। तो उसमें एक बच्ची अपनी लाइफ को एसोसिएट कर लेती है एक बेल के पत्ते के साथ जो उसे खिड़की से नज़र आ रहा होता है। तो बारिश होने लगती है, आंधी चलती है, तो बेल के पत्ते एक एक करके गिरना शुरू हो जाते हैं। तो 3 पत्ते रह जाते हैं शायद आखिर में, अगर मुझे वो ठीक से याद है अब। तो लड़की कहती है कि जब ये आखिरी पत्ता गिर जाएगा तो मैं मर जाऊंगी। उसे बुखार होता है तो टेम्परेचर ज़रा ज़्यादा होता है। तो फिर पड़ोस में एक बंदा है, एक कैरेक्टर है जो फ़ौरन से जाके वहाँ पे एक पत्ते को पेंट कर देता है। तो दूसरा पत्ता गिर गया, तीसरा पत्ता गिर गया, दूसरा पत्ता गिर गया, एक पत्ता बाकी रहता है। तो लड़की कहती है कि जब ये आखिरी पत्ता गिर जाएगा तो मैं मर जाऊंगी। लेकिन चूंकि वो आखिरी पत्ता पेंटेड था इसलिए वो पत्ता नहीं गिरता। और लड़की कहती है कि अच्छा, फिर तो मैं जिंदा रहूंगी। तो बाद में उसे पता चलता है कि वो पत्ता
جو لاسٹ لیف تھا وہ پینٹڈ تھا، وہ ریئل نہیں تھا. یہ ہے ایسوسیشن. کالرچ نے اس کا بڑے خوبصورتی سے استعمال کیا اپنی پوئٹری پہ. تو جہاں پہ وہ اپنے بیٹے کے لیے پوئمز لکھتا ہے تو پھر اس کو ایسوسیٹ کر لیتا ہے وہ جو جالا بنتا ہے برنر پہ اس کے ساتھ. ورجینیا وولف کا لائٹ ہاؤس سب سے بڑی اگزامپل ہے ایسوسیشن کی. سو دیٹ از ہاؤ کہ آپ ایسوسیٹ کر لیتے ہیں ایٹماسفیئر کے ساتھ، یا یوں کہیے کہ آپ ایک کنیکشن ڈھونڈ لیتے ہیں اپنے انر موڈ اور آؤٹر ایٹماسفیئر کے ساتھ. ٹھیک ہے. مینٹل کنیکشن آف آبجیکٹ اینڈ آئیڈیاز اے وے ٹو ایکسپلور سب کانشیس. پوئٹ ایسوسیٹ ہز موڈس اینڈ آئیڈیاز وتھ سراؤنڈنگس. آؤٹر ایٹماسفیئر کے ساتھ اپنے آئیڈیاز کو کنیکٹ کر کے لکھ دینا. ٹھیک ہے. سو دیٹ از ایسوسیشن. نیکسٹ ہے ایزوننس، correspondence of stressed walls, binding the words in coherent pattern of sound. اس کو ہم کہتے ہیں repetition of wall sounds بھی کہتے ہیں. یہ alliteration کا equivalent ہے. لیکن یہاں پر sounds کون سی ہیں؟ یہاں پر wall sounds, stress sounds جو ہیں ان کو associate کیا جاتا ہے، ایک پیٹرن میں لکھا جاتا ہے. کیا کرنے کے لیے؟ coherent pattern of sound، ایک خاص افیکٹ کریٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. اس کو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ چیز آئی لٹریچر میں یوفزم سے. ٹھیک ہے. تو یوفس سٹائل جو ہے وہ اس کے کہیں یہ قریب تر ہے ایزوننس کا یوز. نمبر 6 ہے ایٹماسفیئر، موڈ، سینسیشنل، ایموشنل. ایٹماسفیئر سے مراد ہے کہ آپ اپنی سٹیج سیٹنگ سے، آپ اپنی جو ہے وہ ماحول سے کیا ایفیکٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں. فار ایگزامپل آپ دیکھیے، ذہن میں لائیے اوپننگ آف ہیملٹ. پہلا سین ہے، چوکیدار آ کے بتاتا ہے کہ جی اس طرح سے رات کے آخری پہر میں جب تھوڑی سی روشنی تھی تو یہ نظر آیا. مطلب غیر واضح روشنی، غیر واضح ایٹماسفیئر، اور پھر اس سے ایفیکٹ کیا کریٹ کرتا ہے شیکسپیئر بادشاہ کے قتل کو آخر تک چھپائے رکھتا ہے، پھر ماؤس ٹریپ میں جا کے کلیئر ہوتا ہے. تو یہ ہے کہ آپ ایٹماسفیئر سے کریٹ کیا کرنا چاہتے ہیں. اسی طرح سے اگر ہم بات کرتے ہیں میکبیتھ کی، جب وہ جنگ جیت کے واپس آ رہے ہیں تو جو چڑیلوں کا سین ہے وہ بڑا ایموشنل ہے، سینسیشنل ہے، اور یوں کہیے کہ وہ کریوسٹی بھی کریٹ کرتا ہے. اس کی بڑی سادہ سی اگزامپل، اگر آپ سٹیج سیٹنگ دیکھتے ہیں جتنے بھی یہ کرائم کے حوالے سے پروگرام ہیں ہمارے ٹی وی کے، جیسے جرم بولتا ہے یا FIR، تو آپ دیکھیں کہ ان کی سٹیج سیٹنگ سے کیا ماحول بنتا ہے. ڈارک کلرز یہاں پر بڑے واضح ہوں گے، اسپیشلی بلیک کلر. اور آپ ان کے جو ہیں وہ جو اینکرز ہیں ان کو کبھی بھی آپ پروگرام کے دوران ہنستا ہوا نہیں دیکھیں گے، بڑا سنجیدہ سا چہرہ، اور ان کی اپنی ڈریسنگ بھی بڑے ڈارک کلرز کی ہوتی ہے. اس کے برعکس آپ اس کو کمپیئر کیجئے کامیڈی پروگرام سے، بڑے کلرفل سٹیج آپ کو نظر آئیں گے. تو ایٹماسفیئر جو ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ آپ رائٹر کیا سجیسٹ کرنا چاہتا ہے، کیا ایفیکٹ کریٹ کرنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 7 ہے ایتھک سٹائل، اسپیچ ماڈلڈ آن دا ایتھینین اوریٹرز. ٹھیک ہے. ایتھنس کے جو رائٹرز تھے، جو اسپیکرز تھے، ان کے مطابق، ان کے طریقے کی طرح سے اپنی سپیچ کو ماڈل کرنا. لیکن یہ آرنیٹ سٹائل نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ سمپل اینڈ کمپلیکس. سادہ لینگویج، لیکن ایسی لینگویج جو عام آدمی کو سمجھ میں نہ آئے. سمپل اینڈ کمپلیکس لینگویج. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ اورنج جو ہے یہ کلر ہے یا فروٹ ہے، تو مشکل سوال ہے نا. ٹھیک ہے. سو دیٹ ٹائپ آف ڈیفیکلٹ لینگویج جس کو سمجھنے کے لیے یو نیڈ ٹو میک این ایفرٹ. نمبر 8 ہے جی اوبارڈ، اے سانگ ایٹ ڈان لیمنٹنگ ڈے بریک. اوبارڈ جو ہے یہ ایک ایسا گیت ہے جو صبح کے ہونے پہ گایا جاتا ہے. کس لیے؟ افسوس کرنے کے لیے کہ صبح ہو کیوں گئی ہے، کیونکہ لورز کنزیومیٹ ہو رہے تھے تو صبح ہو گئی. اب کیا ہوگا؟ ڈیپارٹ ہونا پڑے گا. بڑی فیمس اگزامپل ہے ڈن کے سانگ کی، ڈنس دا سن رائزنگ، جہاں پر وہ کہتا ہے بزی فول انروللی سن، بڑا بدتمیز بد تہذیب قسم کا سورج ہے کہ ہمیں جگانے آ گیا ہے، ہم تو کنزیومیٹ ہو رہے تھے. نمبر 9 اوریٹ لینگویج، ایمبیلشڈ ڈیکوریٹو پوئٹک لینگویج، بڑی رچ قسم کی، ہائی فلون قسم کی لینگویج، بڑی فلوری لینگویج جو پوئٹری میں یوز کی جاتی ہے. اگر میں آپ کو اردو لٹریچر سے اگزامپل دوں تو بڑی بہترین اگزامپل ہے احمد فراز کی وہ پوئم، سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں.
आप देखिए कि कितनी रिच लैंग्वेज है, कितने ज़बरदस्त किस्म के मेटाफर्स यूज़ किए गए हैं। तो बेहतरीन एक एग्जांपल है ऑरियट लैंग्वेज की। लास्ट है जी इवान गादे। ये बुनियादी तौर पर इवान गादे जो है ये बुनियादी तौर पर आर्मी की टर्म है। इससे मुराद होता है सबसे अगला दस्ता, लेकिन लिटरेचर में इससे मुराद है 20th सेंचुरी के वो मॉडर्न क्रिटिक जो एक्सपेरिमेंट कर रहे थे और जानबूझ के कर रहे थे। ठीक है, राइटर्स कॉन्शियसली राइटिंग एक्सपेरिमेंटल न्यू फॉर्म्स टेक्निक्स एंड सब्जेक्ट मैटर। ये लोग क्या कर रहे थे, ये लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे थे नई राइटिंग टेक्निक्स के साथ, नए सब्जेक्ट मैटर्स के साथ, नई फॉर्म्स के साथ। तो चूंकि ये लिटरेचर के फ्रंट पे रहकर काम कर रहे थे, इनकी कामयाबी या नाकामी ने पीछे वाले लोगों पर असर डालना था। जैसे जो आर्मी का सबसे अगला दस्ता होगा, उनकी कामयाबी या नाकामी बराह रास्त मुतासिर करेगी पीछे वाले दस्तों को। तो इसलिए इन लोगों को इवान गादे कहा गया कि ये लोग हरावल दस्ता थे लिटरेचर का, 20th सेंचुरी मॉडर्न लिटरेचर का। और ये लोग एक्सपेरिमेंट कर रहे थे फॉर्म के साथ, सब्जेक्ट मैटर के साथ, प्लॉट के साथ, स्ट्रक्चर के साथ। ठीक हुआ। तो इसके साथ हमारे ए की जो टर्म्स थी वो आज कंप्लीट हुई। नेक्स्ट वीडियो में हम बी से स्टार्ट होने वाली जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म्स जिनको मार्टिन ग्रे ने अपनी डिक्शनरी में डिस्कस किया, वहाँ से स्टार्ट करेंगे। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।